बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी कायदा में आज का सबक है या लीन। इससे पहले वाले सबक में वाव लीन पढ़े थे और आज पढ़ेंगे या लीन। या लीन किसे कहते हैं? या लीन उस या को कहते हैं जिस या के ऊपर जज्म हो और उससे पहले ज़बर हो, तो उस या को या लीन कहते हैं। या के ऊपर जज्म हो, या के ऊपर जज्म हो गया तो इसको या साकिन बोलेंगे। या के ऊपर जज्म है तो या साकिन। तो या साकिन से पहले ज़बर हो, जैसे यहाँ पर हमज़ा के ऊपर ज़बर है तो ये या से पहले ज़बर है, तो इसे या लीन कहेंगे। या लीन को पढ़ना है, मारूफ पढ़ना है, मारूफ पढ़ना है और नरमी से पढ़ना है और जल्द पढ़ना है। तो या लीन को पढ़ते वक्त तीन बातों का ख्याल रखना है कि मारूफ आवाज़ मारूफ होनी चाहिए और नरमी से पढ़ना है और जल्द पढ़ना है, खींचना नहीं है। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा या ज़बर आई पढ़ेंगे। आई में ये क्या हुआ कि यह मारूफ भी हुआ और नरमी भी है इसमें और जल्दी भी है। अब जैसे इसको पढ़ दिए हमज़ा या ज़बर आई, तो ये जल्दी नहीं हुआ, ये खींचा गया। आई बई तई, तो ये खींचा गया। तो इस तरह से नहीं पढ़ना है। इसी तरीके से इसको मारूफ पढ़ना है, यानी हमज़ा या ज़बर आई पढ़ना है, मजहूल नहीं पढ़ना है। मजहूल जैसे हमज़ा या ज़बर ए बे तय, ये मजहूल हो गया। तो ए बे तय इस तरह से नहीं पढ़ना है, बल्कि आई बई तई इस तरह से मारूफ पढ़ना है। और इसी तरीके से इसको नरमी से पढ़ना है। ठीक है, या लीन को नरमी से पढ़ा जाता है, यानी जज्म वाले हर्फ को ख़ास तौर से लीन में, वाव लीन और या लीन में नरमी का ख्याल रखना है कि नरमी से पढ़ना है। इसी का अपोजिट होता है सख्ती। तो सख्ती के साथ तशदीद को पढ़ा जाता है। अगर इसमें तशदीद होती तो पढ़ते अय्या, तो ये सख्ती हो गई। और उसी का ज़िद क्या है? नरमी, यानी इसको आई पढ़ना है। अय्या बैया ऐसे नहीं पढ़ना है, बल्कि आई बई तई ऐसे नरमी से। तो आप समझ गए कि इसे नरमी से किस तरह से पढ़ना है और जल्दी किस तरह से पढ़ना है और मारूफ किस तरह से पढ़ना है। तो देखिए इसको इस तरीके से पढ़ेंगे। या हरफे लीन, आवाज़ मारूफ हो, नरमी से जल्द अदा की जाए। जैसे हमज़ा या ज़बर आई, ठीक है, आई ऐसे नहीं, या ए ऐसे भी नहीं, या अय्या ऐसे भी नहीं, बल्कि आई। हमज़ा या ज़बर आई, बा या ज़बर बई, ता या ज़बर तई, रा या ज़बर रई, जीम या ज़बर जई, हा या ज़बर हई, खौ या ज़बर खोई। खौ को मोटा करके पढ़ना है, खई नहीं बोलेंगे, खोई। दाल या ज़बर दई, लाल या ज़बर रई, लाल की आवाज़ बारीक, रई, जई नहीं, रई। लाल या ज़बर रई, रौ या ज़बर रई, रौ को मोटा करके रई, रई नहीं बोलेंगे, रई नहीं, रई। रौ या ज़बर रई, जा या ज़बर जई, से जई बोलना है, जई नहीं, जई। सीन या ज़बर सई, शीन या ज़बर शई, शई, इसको शई। सौद या ज़बर सई, सई ऐसे बोलेंगे, सई नहीं बोलेंगे, सई। गौद या ज़बर गई, गई, गौद को मोटा करके। तो या ज़बर तई, तई। गौ या ज़बर गई, आइन या ज़बर आई, गईन या ज़बर गई,
غئی بولیں گے، گئی نہیں بولیں گے، غئی غئی. فا یا زبر فی، قوف یا زبر قی، قی ایسے بولیں گے، کئی نہیں، قی. کاف یا زبر کئی، لام یا زبر لئی، میم یا زبر مئی. اس طرح سے پڑھیں گے. نون یا زبر نئی، واو یا زبر وئی، ہا یا زبر ہئی، حمزہ یا زبر ای، یا زبر یئی. اس میں دو یا ہے، ایک نقطے، یہ جو دو نقطے ہیں یہ بھی یا ہے، اور یہ گول یہ بھی یا ہے. یا زبر یئی. مشق، آئینہ، حمزہ یا زبر ای، حمزہ یا زبر ای. ایسے جلدی بولیں گے اور معروف بولیں گے نرمی سے. ای ای ایسے نہیں. حمزہ یا زبر ای، نون زبر نہ، آئینہ آئینہ. صیف، صاد یا زبر صی. آواز میں سختی ہے، آواز میں سختی ہے، نرمی نہیں ہے، سختی ہے. صی، صاد کی آواز. فا پیش فو، صیف. ابویہ، حمزہ زبر ا، با زبر با، ابا. واو یا زبر وئی، ابوئی. ہا زیر ہی، ابویہ. یا لیتنی، یا کھڑا زبر یا، لام یا زبر لئی، یا لئی. تا زبر تا، یا لیتا. نون یا زیر نی، یا لیتنی. اوحیتا، حمزہ واو زبر او، حا یا زبر حی، اوحی. تا زبر تا، اوحیتا. عینین، عین یا زبر عی، نون یا زبر نئی، عینی. نون زیر نی، عینین. لا ریب، لام الف زبر لا، را یا زبر ری، ری را کو موٹا کر کے، لا ری. با زبر با، لا ریب. غیری، غین یا زبر غی، را یا زیر ری، غیری. بین یدیہ، با یا زبر بی، نون زبر نہ، بین. یا زبر یا، بین یا. دال یا زبر دئی، بین یدی. ہا زیر ہی، بین یدیہ. یہاں پر یہ جو نقطے ہیں یہ الگ الگ یہ سب الفاظ ہے، تو اس وجہ سے یہ سب اس طریقے سے لگایا گیا ہے کہ یہ سب الگ الگ ہے، کوئی ملا ہوا نہیں ہے، ایک ہی نہیں ہے بلکہ الگ الگ ہیں. ینادون، یا پیش یو، نون الف زبر نا، یونا. دال واو زبر دو، ینادو. نون زبر نا، ینادون. ہیہات، ہا یا زبر ہی، ہا الف زبر ہا، ہیہا. تا زبر تا، ہیہات. اوجس، حمزہ واو زبر او، جیم زبر جا، اوجا. سین زبر سا، اوجسا. سلیمان، سین پیش سو، لام یا زبر لئی، سلی. میم کھڑا زبر ما، سلیما. نون پیش نو، سلیمانو.
فتعالین، فا زبر فا، تا زبر تا، فتح، عین الف زبر عا، فتعا، لام یا زبر لی، فتعالی، نون زبر نہ، فتعالین۔ تو اس طرح سے پڑھنا ہے یا لین کو، نرمی کے ساتھ جلد پڑھنا ہے، معروف پڑھنا ہے، اور اس طریقے سے ہجے کر کے پڑھنا ہے۔ اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اور اگر آپ کو سیکھ رہے ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیے تو سبسکرائب کریں۔ اور بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ اس کتاب کی PDF چاہیے، تو جو لوگ اس کتاب کی PDF چاہتے ہیں، یا اردو کتاب جو میں پڑھاتا ہوں ان سب کتاب کی PDF چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ٹیلی گرام کا لنک دیا گیا ہے، ڈسکرپشن میں دیکھیے گا، یا پھر ہمارے چینل کے اباؤٹ کے آپشن میں جا کے دیکھیے گا، وہاں پر ٹیلی گرام کا لنک مل جائے گا، اس پر ٹچ کر کے آپ ٹیلی گرام میں پہنچ کر وہاں سے اس کی PDF حاصل کر سکتے ہیں۔